से कोई चांद को तकता होगा। महली माँ तू बता, तूने तो देखा हो। सबसे पहले मैं क्योंकि काशिफ साहब के साथ साथ उनको मेरे भी बड़ा इतराज़ है कि ये पीटीआई में नहीं शामिल हुए। मैं मीडिया की साथ से बताना चाहता हूँ कि ये जो पीटीआई का कैंडिडेट था सामा हमजा, उस वक्त इनके वाले साहब नून लीग के सेनेटर थे, और जब इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में धरना दिया हुआ था, अहमद अवैस साहब इनके एडवोकेट जनरल पंजाब जो रह चुके हैं वो भी इस बात के गवाह हैं। इन्होंने तो अभी सोचा भी नहीं था पीटीआई में जाने का। मैंने अपना सबसे पहले रेजिग्नेशन इनको दिया कि खान साहब को मेरा रिज़ाइन दे दें, मैं पीटीआई में जाना चाहता हूँ। और पिछले 5 साल मैं अपोजिशन में रहा हूँ। अगर नून लीग में जाना होता तो मेरे लिए तो दरवाजे खुले थे, मैं नून लीग में जा सकता, मैं अपोजिशन में रहा। एनईओ क्योंकि डिस्ट्रिक्ट टोबा की बदकिस्मती है कि जो इधर पीटीआई को लीड करता है अशफाक साहब का जिला नाजम, वो सिर्फ बरादरीज़म और सिर्फ अपनी मफाद की खातर सियासत करता है, और उस मफाद की खातर उसने पूरा जिला सीटें हैं पीटीआई हारी, लेकिन उसने जाती मफाद और अपना ये देख के कि खान साहब को नुकसान हो लेकिन मुझे नुकसान ना हो, लेकिन जिस तरह उसने मुनाफ़त की आपके सामने है, टोबा भी हारा, गुजरा भी हारा। काशिफ साहब को पता है, बड़े भाई अब्दुल वड़ाई साहब उन्होंने अपनी पार्टी रजिस्टर की, जिस तरह आपने उन्हें कायल किया हर लिहाज से, और पीटीआई की टिकट के लिए बाकायदा अप्लाई किया आपने, जिसमें गवर्नर सरवर अशफाक की वजह से मुखालफत करते रहे। हमारी बदकिस्मती ये रही कि जब गवर्नर सरवर नून लीग में थे हमें वो जोर लगाते थे नून लीग में आए, हमने उनको जवाब दिया कि हम नून लीग में नहीं जाएंगे। वो 3 साल नून लीग छोड़ के जब पीटीआई में आए तो अब वो उन्होंने कहा पीटीआई जाए कि पीटीआई, क्योंकि हमारी भी जाती ख्वाहिश थी, मेरी हसाम साहब अमजे साहब के साहबजादे, कोशिश की लेकिन वो टिकटें बरादरी इज़्ज़त और मफाद की लिए भीड़ चढ़ गई। गलत फैसला मैं समझता हूँ पीटीआई ने किया, और वो इलेक्शन, और ये हिस्ट्री है कि तहसील गोजरा में ये अभी काशिफ भाई ने ये बाडी आपको बताई है, इनके नाम पढ़ लें जो कैंडिडेट हैं। देखें अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि हमारे जो ओपोनेंट हैं ये पहले नून लीग में थे, फिर पीटीआई में थे, और जब ये इन्होंने पहला इलेक्शन लड़ा उस वक्त काफ लीग से लड़ा, हर इलेक्शन में हारे सी, जो इसी वजह से कि ये पार्टी सिर्फ ज्वाइन करते अपनी मफाद की खातर, इलाके की बेहतरी या गुजरे की या पाकिस्तान की बेहतरी, सिर्फ करप्शन के लिए। जो कैंडिडेट है मेरे मुखालफ असद जमा चीमा, एंटी करप्शन, नैब, चोरी, डकैती, सारी एफआईआर उस पर मौजूद है। और ये जो माशाल्लाह होते दौरान हैं इनमें से भी आप करेक्टर वाइज निकाल लें, कईयों पे एफआईआर होंगी, लेकिन मेरी जो आपके रीजनल हेड हैं डॉक्टर हसन मसूद साहब, उनसे भी बात हुई थी, डॉक्टर वहीद साहब से भी, ये उनकी जो पुरानी पार्टी और पुराने पीटीआई के कारकुनान हैं, ये इस बात का गवाह है कि मैंने कोई एक बंदे का नाम ये नहीं कहा कि मैं इसको रख लो इसको, मैंने कहा आप अपनी मर्जी से तंजीम साजी करें, आपका पहला राइट है, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेरा राइट इसलिए है कि अल्लाह ताला ने कामयाब किया, मैंने पीटीआई ज्वाइन की है, मेरा हल्का है वो, और अगर ये इस तरह से फैसले करेंगे तो इस तरह तो फिर वो नुकसान खाएंगे, और हम अपने फैसले पे फिर आज़ाद होंगे, ये सारे हम आज़ाद होंगे। हर इलेक्शन पे इन कारकुनान ने ये तो नहीं कि हमने हारना ही है, कि हमने उस बंदे की सपोर्ट करनी है कि जिसको वो कह देंगे तो हमने सपोर्ट कर देनी। बड़ा मैं समझता हूँ इनका पीटीआई के लिए बड़ी कुर्बानी है कि जिस तरह इन्होंने इमरान खान साहब के लिए जो पहले कैंडिडेट थे उनको एक्सेप्ट किया,
جو بھی ان کا کریکٹر تھا انہوں نے بے لوس ہو کے ان کی کمپین چلائی، ان پہ پیسے خرچ کیے، لیکن اگر گجرے لیول پہ ان کے ساتھ سنسیئر نہیں، میرا کاشف بھائی کے ساتھ، ادھر ناصر بھائی، کئی دوست بیٹھے ہوئے ہیں، بڑا تعلق ہے، لیکن ظاہری بات ہے یہ پی ٹی اے کے تھے، ایک دفعہ بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، انہوں نے کہا ہم نے ہماری مجبوری ہے، کینڈیڈیٹ کا ہمیں کوئی نہیں ہے، ہم نے عمران خان کو ووٹ دینا ہے، لیکن میری خان صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ خدارا یہ ٹوپے والی جو قیادت ہے اس سے جان چھڑائیں، ان کی ہسٹری چیک کر دیں کہ یہ کتنی دفعہ الیکشن جیتے ہیں، کس سر پہ الیکشن جیتے ہیں، کس بیس پہ الیکشن جیتے ہیں، اور میں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے کہتا ہوں کہ خان صاحب یہ آئندہ بھی الیکشن ہی انہوں نے جیتنا، کیونکہ ان کا جو کریکٹر ہے وہ جیتنے والا نہیں ہے، تو آپ لہٰذا مہربانی جو پی ٹی آئی کا ویژن ہے، جو پی ٹی آئی کے نظریات ہیں، ان کو فالو کرتے ہوئے گوجرا کی تنظیم کا بھی دوبارہ کی جائے، اور جو ان کی ہے اس کو کینسل کر کے ان کا رائٹ ان کو دیں۔ لال صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ایم پی صاحب کا بھی، کہ وہ بھی ہمارے ساتھ تشریف لائے۔ جیسا کہ آپ کو امجد صاحب نے بتایا کہ پی ٹی آئی کی تنظیم سازی کا مرلہ وار کام شروع ہوا ہوا تھا، پہلے ضلع کی سطح پر تو اب تحصیل کی سطح پر آہستہ آہستہ یہ کام ہو رہا تھا۔ کل گوجرا کی حد تک بھی کل، یعنی کہ یہ ساری باڈیاں بنی ہیں، تحصیل باڈی اور سٹی تنظیم، جس پہ میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں، تحصیل باڈی کے تحصیل صدر بنایا گیا ہے افضل بسرا صاحب کو، سینئر نائب صدر میاں مقبول احمد، نائب صدر رانا الطاف صاحب، نائب صدر ارشد نجمی صاحب، جنرل سیکرٹری عبد المجید صاحب، اڈیشنل جنرل سیکرٹری چودھری رفاقت صاحب، ڈپٹی جنرل سیکرٹری اشفاق صاحب، ڈپٹی جنرل سیکرٹری رانا طیب صاحب، سیکرٹری ممبرشپ سیف برایا صاحب، سیکرٹری فنانس ایسر پٹی صاحب، سیکرٹری انفارمیشن عثمان خان، اور سٹی تنظیم میں جو نامینیشن کی گئی ہے وہ سٹی صدر خلیفہ کاشف صاحب، سینئر نائب صدر رانا سفید، نائب صدر رانا کاشف، نائب صدر رانا سجاد، جنرل سیکرٹری میاں طاہر سلیم، اڈیشنل جنرل سیکرٹری ندیم یوسف جٹ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری رمیز اصغر گل، ڈپٹی جنرل سیکرٹری رانا ملک صاحب، سیکرٹری ممبرشپ وسیم علی رضا، سیکرٹری فنانس ناصر اقبال کوجا، سیکرٹری انفارمیشن منظور عالم شاہ۔ یہ ساری نامینیشنز ہوئی، ہم تک یہ نامینیشنز پہنچی، لیکن ہم نے اس نامینیشن کو ڈس آن کیا۔ اس سلسلہ میں ہی ہم نے آپ لوگوں کو یہاں پر تکلیف دی ہے کہ ہم ان نامینیشن کو ڈس آن کرتے ہیں، اور اپنے سارے عہدوں سے، یہ ساری تنظیم میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے سٹی کی، اس سے ریزائن کرتے ہیں، ہمیں یہ عہدے قابل قبول نہیں۔ اب اگر ہمارا ہی پہلی ڈیمانڈ یہ تھی کہ ورکروں کو تحصیل کے اندر لیا جائے، کیونکہ جن لوگوں نے پی ٹی آئی کا جھنڈا اس وقت اٹھایا جب کوئی اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا، یہ چند دوست تھے جنہوں نے اس کا جھنڈا اٹھایا، آپ سب لوگ بھی جانتے ہیں یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، ہم چند لڑکوں نے، دوستوں نے پی ٹی آئی کی خاطر وہ مذاق برداشت کیے جو آپ لوگوں کو سب کو پتہ ہی ہے کہ ہر بندہ عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو کیا کیا باتیں کر کے جاتا تھا، لیکن جب آپ پی ٹی آئی اقدار میں آئی تو جو صحیح ورکر تھا، بنیادی ورکر تھا، اس کو اگنور کر دیا گیا۔ میں تحصیل باڈی کے سامنے کچھ نام آپ کے سامنے، جیسا کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کتنا ورک کیا ہے اس کے لیے، ٹائم کے لحاظ سے، پیسے کے لحاظ سے، ورک کے لحاظ سے، ہم لوگوں نے اپنا تن من دھن سب دوستوں نے اس پہ قربان کیا۔ اب جب کہ تحصیل کی باری آئی تو یہ جو جتنے بھی آپ کے سامنے میں نے تنظیم بولی ہے، اس میں صرف ایک آدمی عثمان خان، یہ ایک ورکر تھا، باقی سارے جو ہیں نون لیگ کے ہیں، جو کہ اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ جدھر اسامہ جائے گا ادھر ہم جائیں گے، ہمارا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے اسامہ کو بھی ایکسیپٹ کیا جب وہ پی ٹی آئی میں آیا۔ آپ کو پتا ہے کہ سارے ڈسٹرکٹ میں پرابلمز ہوئی لیکن گوجرا میں کوئی پرابلم نہیں ہوئی، ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کا الیکشن لڑا، کیونکہ ہماری ہائی کمان کا فیصلہ تھا، اس نے ان کو ٹکٹ دی تھی، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے۔
जब चौधरी साहब पीटीआई में आए, हमने ये साथ बैठे इनको टेलीफोन किया, हमने इनको भी वेलकम किया और इनको कहा हालात ऐसे बनते रहे कि कोई वक्त नहीं बचेगा कि हम आपको वेलकम करना चाहते, क्योंकि हम वो बुनियादी कारकुन हैं जिन्होंने इस जमात को बनाने गोजरा की हद तक बनाने की कोशिश की। और अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग हमारा मजाक उड़ाते थे आज वो इसके उदों के पीछे भाग रहे हैं। हम कल भी बगैर उदों के काम कर रहे थे, हम आइंदा भी इस पीटीआई के लिए बगैर उदों के काम करेंगे। पीटीआई से हमें कोई नहीं निकाल सकता क्योंकि ये पोता हम दोस्तों ने मिलकर लगाया है। आप ये देख ले, तहसील सदर अफजल बसरा, इसका बैकग्राउंड सब लोगों को पता ही है कि इनके कितना पीटीआई के लिए कंट्रीब्यूशन है। सीनियर नायब सदर भी है मकबूल साहब, मुझे कोई, मैं एक एक नाम बोल सकता हूं, मुझे कोई एक एक मैं ऑन कर रहा हूं उस्मान खान को, ये हमारे साथ था शुरू से, कोई एक बंदा बता दे जिसने पीटीआई के लिए वर्क किया। सिर्फ अपनी घर की तंजीम बनाई है तो हम इसको इस तरह कबूल नहीं करते। अगर तहसील हमारी हाई कमान ने तहसील उनको देनी है तो सिटी भी उनको दे दी, वरना मेरिट पे फैसला किया जाए। शहर में आए लोगों से पूछे कि किन्होंने काम किया है किन्होंने नहीं किया। बस यही मेरा आपके सामने सारी गुजारिश है। हम सारी तंजीम जो है इसको सही तंजीम सारे बैठे हुए हैं आपके साथ डिसोन करते हैं। बाकी छोड़ साहब,